अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप सब कैसे हैं? उम्मीद करती हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज की तजवीद क्लास में हम सूरह अन-निसा की आयत नंबर 113 से लेकर 114 तक पढ़ेंगे। सबसे पहले तिलावत कुरान, बाद में इंशाअल्लाह ताला इन दो आयत को मैं आपको तजवीद के साथ पढ़ना सिखाऊंगी। चले आइए शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वलौला फज़लुल्लाहि अलैका वरहमतुहु लहम्मत ताइफतुम मिनहुम अन युज़िल्लूक वमा युज़िल्लून इल्ला अनफुसहुम वमा यज़ुर्रूनक मिन शैء वअंज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिकमत वअल्लमक मा लम तकुन तअलम वकान फ़ज़लुल्लाहि अलैका अज़ीमा। ला खैर फ़ी कसीरिम मिन नजवाहुम इल्ला मन अमर बिसदक़तिन औ मअरूफिन औ इस्लाहिन बैनन नास वमन यफ़अल ज़ालिका इब्तिग़ाअ मर्ज़ातिल्लाह फसौफ नुअतीहि अजरन अज़ीमा। चले आइए इन दो आयत को अब हम मखारिज के साथ पढ़ना सीखते हैं। वलौला फज़लुल्लाहि अलैका, या देखें वलौला फज़लुल्लाह, यहाँ अल्लाह के नाम पर पढ़ा जाएगा क्योंकि अल्लाह के नाम से पहले पेश है। वलौला फज़लुल्लाहि अलैका वरहमतुहु लहम्मत ताइफतुम मिनहुम, या देखिए लहम्मत तो, यहाँ खालिद से पहले ज़बर है और इसमें मद भी है। ये मद जो है मद मुत्तसिल है, इसकी मिकदार 4 हरकत के बराबर है, तो हम इसे 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। और आगे देखें ताइफतुम, या देखिए ता के पर तनवीन है, तनवीन के बाद जो है मीम आ रहा है और मीम जो है रूफ़ यरमलुन में से है, तो यहाँ पर इदगाम होगा, तो हम इसे गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। कैसे? लहम्मत ताइफतुम मिनहुम अन युज़िल्लूक, या देखें ऐ, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है या आ रहा है और या जो है रूफ़ यरमलुन में से है, तो यहाँ पर इदगाम होगा, तो हम इसे थोड़ा सा गुन्ने के साथ पढ़ेंगे। और आगे देखें ऐ युज़िल्लूक, यहाँ पे आपको छोटी सी तोई लिखी नजर आ रही है, तो ये फिर मतलब की अलामत है, तो यहाँ पे ठहरना बेहतर है। वफ़ की सूरत में काफ जो है साकिन हो जाएगा। हम कैसे पढ़ेंगे? ऐ युज़िल्लूक वमा युज़िल्लून इल्ला अनफुसहुम, या देखिए इल्ला, यहाँ खालिद से पहले ज़बर है और इसमें छोटी सी मद भी है, तो यहाँ हम 3 या 4 हरकत के बराबर खींच के पढ़ेंगे। कैसे? इल्ला अनफुसहुम वमा यज़ुर्रूनक मिन शैء, या देखिए वमा यज़ुर्रूनक मिन, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है शीन आ रहा है और शीन जो है इक्फा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फा करेंगे, नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। और आगे देखिए आपको छोटी सी तोई लिखी नजर आ रही है, तो ये फिर मतलब की अलामत है, तो यहाँ पे ठहरना बेहतर है। तो वफ़ की सूरत में हम इसे कैसे पढ़ेंगे? वमा यज़ुर्रूनक मिन शैء वअंज़लल्लाहु, या देखें वअन, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है ज़ा आ रहा है और ज़ा जो है इक्फा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फा करेंगे, नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे। कैसे? वअंज़लल्लाहु अलैकल किताब वल हिकमत वअल्लमक मा लम तकुन तअलम, ये देखिए मा लम तकुन, यहाँ नून साकिन है, नून साकिन के बाद जो है ता आ रहा है और ता जो है इक्फा का वर्ड है, तो हम यहाँ इक्फा करेंगे, नून साकिन की आवाज़ को नाक में छुपाएंगे।
اور آگے دیکھیں آپ کو چھوٹی سی توئی لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ وقف مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے، وقف کی صورت میں میم ساکن ہو جائے گا۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ وَعَلَّمَكَ مَا لَمْ تَكُنْ تَعْلَمْ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ، یہاں دیکھیں وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ، یہاں اللہ کا نام پر پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے پیش ہے۔ کیسے؟ وَكَانَ فَضْلُ اللَّهِ عَلَيْكَ عَظِيمًا لَا خَيْرَ فِي كَثِيرٍ مِّن نَجْوَاهُمْ، یہاں دیکھیں لا خیر فی کثیر، وا کے نیچے تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے میم آ رہا ہے، اور میم جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے غنے کے ساتھ پڑھیں گے۔ کیسے؟ لا خیر فی کثیر من نجواہم الا من امر، یا دیکھیں الا من، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے حمزہ آ رہا ہے، اور حمزہ جو ہے حروف ہلکی کا ورڈ ہے، تو ہم یہ اظہار کریں گے، ہم اسے بنا غنے کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ الا من امر بصدقۃ او معروف او اصلاح بین الناس، یا دیکھیں او اصلاح، ہا کے نیچے تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے با آ رہا ہے، تو یہاں پر انقلاب ہوگا یعنی تبدیلی ہوگی، تو ہم یہاں میم کا تلفظ کریں گے اور ہم یہاں غنہ بھی کریں گے۔ کیسے؟ او اصلاح بین الناس، یہاں دیکھیں آپ کو چھوٹی سی توئی لکھی نظر آ رہی ہے، تو یہ فی مطلق کی علامت ہے، تو یہاں پہ ٹھہرنا بہتر ہے، وقف کی صورت میں سین جو ہے ساکن ہو جائے گا۔ ہم کیسے پڑھیں گے؟ بین الناس وَمَن يَفْعَلْ، یا دیکھیں وَمَن، یہاں نون ساکن ہے، نون ساکن کے بعد جو ہے یا آ رہا ہے، اور یا جو ہے حروف یرملون میں سے ہے، تو یہاں پر ادغام ہوگا، تو ہم اسے تھوڑا سا غنے کے ساتھ پڑھیں گے۔ کیسے؟ وَمَن يَفْعَلْ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ، یہاں دیکھیں ذَلِكَ ابْتِغَاء، یہاں خالص سے پہلے زبر ہے اور اس پر مد بھی ہے، یہ مد جو ہے مد متصل ہے، اس کی مقدار 4 حرکت کے برابر ہے، تو ہم اسے 4 حرکت کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ ذَلِكَ ابْتِغَاءَ مرضات اللہ، یا دیکھیں مرضات اللہ، یہاں اللہ کا نام باریک پڑھا جائے گا کیونکہ اللہ کے نام سے پہلے زیر ہے۔ کیسے؟ مرضات اللہ فسوف نؤتیہ اجرا عظیما، یا دیکھیں اجرن، را کے پر تنوین ہے، تنوین کے بعد جو ہے عین آ رہا ہے، اور عین جو ہے حروف ہلکی کا ورڈ ہے، تو ہم یہاں اظہار کریں گے، ہم اسے بنا غنے کے پڑھیں گے۔ کیسے؟ فسوف نؤتیہ اجرا عظیما۔ یہاں پر ہمارے سبق کا اختتام ہوتا ہے۔ آپ نے اس سبق کی زیادہ زیادہ پریکٹس کرنی ہے۔ دیکھیں جب تک آپ پریکٹس نہیں کریں گے آپ کے مخارج میں، آپ کے تلفظ میں بہتری نہیں آئے گی۔ اب میں آپ سے اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔